बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अस्सलाम वालेकुम। गुलाबो परी की तस्खीर का एक ख़ास अमल आज आपके लिए लेकर आया हूँ। गुलाब परी की तस्खीर का अमल है, ये करामात जफ़र के कमालात हैं। आशिकाने परी के लिए सदरी अमल होगा, जलाली परहेज़ इसमें लाजमी होगा। इस बात को याद रखिएगा कि जलाली परहेज़ जो है वो लाजमी आपने करना है। तो चलते हैं आपके आज के अमल की जानिब। आपसे पहले दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को मुकम्मल देखें। आशिकाने तस्खीर परी के लिए एक सदरी और इरादी अमल तस्खीर गुलाब परी का मुकम्मल पेश कर रहा हूँ। जो लोग ये शिकवा करते हैं कि हाजिर की अमलियात में कामयाबी नहीं होती, तो ऐसे लोगों को दावत देता हूँ कि गुलाबो परी का ये अमल करके देखें और फिर बताएं कि कामयाबी होती है कि नहीं। मेरी कोशिश होती है कि ख़ास अमल ही आपको बताए जाएं जो कि कभी शाया ना हुए हों, क्योंकि आमलीन किताबों में से अमल बताते हैं जिनके अपने पास कुछ नहीं होता, कुछ अपनी मेहनत जिनके पास नहीं होती, वो चीज़ें बता देते हैं और उसकी वजह से फिर वो चीज़ें काम नहीं करती। उन बेचारों को ख़ुद ये पता नहीं होता कि ये अमल अधूरा है या मुकम्मल है, बस लकीर के फ़कीर बने होते हैं। नकल के लिए भी अकल की ज़रूरत होती है जो उनमें नहीं होती। अब अमल की तरकीब और तरतीब मैं आपको बता देता हूँ, आप अच्छी तरह से इसको समझ लें, नोट कर लें, उस तरह से आपने इस अमल को करना है। अमल तस्खीर गुलाब परी का तरीका यूँ है कि अलहदा पाक और साफ़ कमरा हो और जिसमें कोई ऐसी चीज़ ना हो जिसको हम नापाक कह सकें या कोई सी चीज़ कह सकें। या अगर ऐसा नहीं है तो आप कमरा को, कोई भी कमरा आपके पास है, उसको धो लें, साफ़ सुथरा कर लें इस अमल के लिए। और फिर उस कमरे में आपने दाखिल हो जाना है। ईशा की नमाज के बाद कमरे में आप अगरबत्तियाँ सुलगा दें, ज़्यादा से ज़्यादा 8-10 या जैसे एक पैकेट होता है अगरबत्तियों का, उसको मुकम्मल कमरे में लगा दें ताकि कमरे में खुशबू जो है वो भर जाए। फिर ठीक रात 11 बजे आपने इस अमल को शुरू करना है। इस अमल का वक्त रात 11 बजे का होगा, इससे पहले आप इस अमल को नहीं करेंगे। रात 11 बजे अमल का वक्त शुरू हो जाएगा। पहले आप अपने कपड़ों पर खुशबूदार अतर लगाएं, लेकिन सिर्फ अतर लगाना है, परफ्यूम नहीं लगानी। एक चिराग को रोशन कर लें और आप अपना जो चेहरा है, अपना जो रुख है, उसको मशरक़ की तरफ कर लें। ये अमल शुरू करने से पहले की चंद चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, इस तरह से आपने करना है। फिर जब आप बैठ जाएंगे तो फिर आप अपने इर्द गिर्द एक खसूसी हिसार कायम कर लेंगे। आयतुल कुर्सी का हिसार होता है। छुरी आप अपने हाथ में लेंगे, अगर नीचे ज़मीन कच्ची है तो छुरी से आप बना सकते हो। अपने सामने आप जहाँ बैठे हैं वहाँ अपने सामने छुरी को ज़मीन में गाड़ेंगे और उसको अपने राइट साइड की तरफ, जैसे घड़ी चलती है क्लॉकवाइज, घुमाते चले जाएंगे और अपने पीछे से भी होते हुए और लेफ़्ट साइड से आते हुए जहाँ से आपने उस हिसार को शुरू किया था वहाँ तक आप उसको लाकर मिला देंगे और छुरी को हिसार के ऊपर रख देंगे। लेकिन ख्याल रहे कि वो जो छुरी आप इस्तेमाल करेंगे उसका जो दस्ता है वो किसी जानवर के दांत का ना हो। जैसे आमतौर पर हाथी दांत की छुरियाँ भी आती हैं, ऐसी नहीं चाहिए आपको, किसी भी और धात का हो और लोहे का हो दस्ता, चाहे लकड़ी का हो चाहे प्लास्टिक का हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन हिसार आपने इस तरह से लगा लेना है। और फिर उसके बाद इबारत अमल को आपने अमल शुरू करने से पहले आप 10 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे और उसके बाद आपने 1100 बार इस इबारत को पढ़ना जो मैं आगे आपको बताने वाला हूँ, 1100 मरतबा। लेकिन इस तरह होगा कि आप 10 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लेंगे और उसके बाद आप 100 मरतबा इस इबारत को पढ़ेंगे और उसके बाद फिर आप 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेंगे और फिर आप 100 मरतबा इस इबारत को पढ़ेंगे। फिर 10 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ा जाएगा और फिर 100 मरतबा आप इस इबारत को पढ़ेंगे। इस तरह ये कुल टोटल इसकी जो तादाद है वो 1100 बार हो जाएगी। यानी उसमें 10-10 मरतबा आप दुरूद पाक पढ़ेंगे हर 100 के बाद और फिर 1100 मरतबा ये तादाद पूरी हो जाएगी। जब अमल मुकम्मल हो जाए तो जो आपने खुसूसी हिसार बनाया है वही अमल आपने जो पहले हिसार लगाते हुए पढ़ा था उसी को दोबारा पढ़ते हुए आयतुल कुर्सी को, तो आप हिसार से बाहर निकल जाएंगे और चिराग को जलता हुआ छोड़ देंगे। चिराग जो आपने अपने सामने जला कर रखा है उसको आपने बुझाना नहीं, आपने उसको जलता छोड़ देना है।
وہ خود ہی بجھ جائے گا۔ آپ اسی کمرے میں سو جائیں، باہر کسی اور کمرے میں سونے کی ضرورت نہیں ہے، اسی کمرے میں آپ سو جائیں، اور دوران عمل کپڑے ایک ہی قسم کے ہونے چاہیے۔ مثال کے طور پر بعض اوقات ہوتا ہے کہ قمیض کسی اور کپڑے کی ہوتی ہے اور شلوار کسی اور کپڑے کی ہوتی ہے، ایسا نہیں کرنا۔ جو بھی آپ نے جوڑا پہنا ہوا ہے، سوٹ پہنا ہے، وہ ایک ہی کپڑے کا ہونا چاہیے۔ عامل کو دوران عمل بہت سے مشاہدات سے واسطہ پڑ سکتا ہے، اس کا ذکر اپنے استاد سے بھی کریں جس سے آپ نے عمل پوچھا ہے۔ انشاءاللہ 11ویں روز گلاب پری حاضر ہوگی، لیکن عامل سے بات نہ کرے، عامل اس سے بات نہ کرے، یہ یاد رکھیں۔ 11ویں دن وہ حاضر ہو جائے گی، لیکن آپ نے اس سے بات نہیں کرنی جب تک کہ آپ کا عمل مکمل نہ ہو جائے، آپ اس تعداد کو پورا نہ پڑھ لیں۔ یہ جو میں نے آپ کو تعداد پہلے بتائی ہے، یہ روزانہ کی ہے، 11 دن تک کا یہ عمل ہوگا، آپ نے روزانہ اس کو اتنی تعداد میں پڑھنا ہے۔ اگر آپ اس کو عمل مکمل ہونے سے پہلے گلاب پری سے بات کریں گے تو خطا ہو سکتی ہے اور عمل نامکمل رہ سکتا ہے، کوئی نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ عمل مکمل ہوتے ہی، پڑھائی مکمل ہوتے ہی گلاب پری آپ سے خود مخاطب ہوگی۔ عامل سوچ سمجھ کر شرائط طے کرے تاکہ بعد میں پریشانی نہ ہو۔ پھر جب بھی عامل اس کو دوبارہ بلائے گا، یعنی آپ جب دوبارہ اس پری کو بلائیں گے اور جو کام بھی آپ گلاب پری کے ذمے لگائیں گے فوری کر کے وہ آئے گی، لیکن کام کو جائز ہونا چاہیے ورنہ شدید نقصانات کرتی ہے۔ بہرحال عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے۔ میرا مقصد یہ ہے کہ آپ قسمیں وغیرہ اس کو دے دیں گے۔ حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام کی قسم دے کر آپ اس سے چیزیں بنوائیں گے، اپنی باتیں اس کو بتائیں گے، تب جا کر یہ چیزیں ہوں گی۔ یہ اشارہ میں نے آپ کو دے دیا ہے، باقی آپ خود سمجھدار ہیں۔ دوران عمل جو آپ نے پرہیز کرنے وہ بھی میں آپ کو بتا دوں۔ گوشت ہر قسم کا آپ نہیں کھا سکتے، مچھلی، مرغی، انڈا، بڑا گوشت، چھوٹا گوشت، کسی بھی چیز کے نزدیک آپ نے نہیں جانا، اور بدبودار اشیاء جس میں کچا لہسن، کچا پیاز وغیرہ، یہ بھی آپ نہیں کھا سکتے۔ جماع اور برائیوں سے بچنا ہے، یعنی اگر آپ شادی شدہ ہے تو بیوی کے ساتھ بھی جماع نہیں کر سکتے ان 11 دنوں میں، جب تک کہ آپ کا یہ عمل جاری ہے۔ کثرت سے درود شریف پڑھیں اور ذکر الہی کرتے رہیں، تاکہ یہ عمل تو آپ کو رات کو کرنا ہے، دن کو بھی آپ جو اپنی زندگی جیسے عام روٹین میں گزارتے ہیں اس میں درود شریف کی کثرت رکھیں، ذکر الہی کرتے رہیں۔ اگر تنہائی میں رہیں گے تو جلد از جلد کامیابی نصیب ہوگی، کیونکہ تنہائی میں رہنے سے توجہ پوری عمل کی طرف رہتی ہے، اور اس عمل کی اجازت ضرور لے لیا کریں تاکہ کامیابی ہو، ورنہ رجت اور نقصان کا اندیشہ بھی رہتا ہے۔ اب عمل کی جو عبارت ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ عظمت و اقسمت علیکم یا جبرائیل یا اسرافیل بحرمت لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین احضروا یا گلاب پری حاضر شو بحق حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اس کو میں ایک دفعہ اور پڑھ کے آپ کو سنا دیتا ہوں، اس کے بعد پھر آپ کو میں یہ ویڈیو میں آپ کے سامنے یہ موجود ہے، یہ جو عبارت ہے اس کو آپ اچھی طرح سے یاد بھی کر سکتے ہو۔ عظمت و اقسمت علیکم یا جبرائیل یا اسرافیل بحرمتہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین احضروا یا گلاب پری حاضر شو بحق حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین۔ میں نے ہر چیز وضاحت کے ساتھ پیش کر دی ہے، ہر چیز آپ کو سمجھا دی ہے۔ اس عمل سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، لیکن کام آپ کا نیک ہونا چاہیے، جائز کام ہونا چاہیے، اور کسی بھی ناجائز کام کے لیے آپ اس عمل کو نہیں کریں گے، اس پری کو حاضر آپ نہیں کریں گے ناجائز کام کے لیے، کیونکہ اگر آپ ناجائز کام کے لیے کریں گے تو پھر آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے، اور یہ ہمارے لیے بھی نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اس لیے اسی بندے کو اجازت ہوگی جو عمل کو نیک مقصد کے لیے کرنا چاہے گا۔ آپ کمنٹ باکس میں اجازت اس کی لینا چاہیں تو لے سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ اجازت آپ کو دے دیں گے۔ اجازت چاہتا ہوں، جلد ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔